अस्सलाम वालेकुम बुज़ुर्गों, भाइयों बहनों। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की मुलाकात चींटियों के बादशाह के साथ। एक रवायत से मालूम हुआ कि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम अपनी शाही तख्त पर बैठे हवा पर जा रहे थे, जो तख्त जिन्होंने बनाया था। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के वास्ते और इनके 1000 सरकारी मुलाजमीन भी इनके साथ साथ अपनी कुर्सियों पर बैठे थे, और उनमें एक वज़ीर आज़म भी था जिसका नाम आसफ़ जाह था। वो सब के सब जिन्नो इंस गर्दागर्द तख्त शाही के मुअद्दब खड़े थे, और हवा पर उड़ने वाले परिंदे उनके सर पर अपने परों से साया डाले हुए थे। इसमें फ़रिश्तों की तस्बीह की आवाज़ हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के कान में आई, और वो कहते थे कि ए रब, तूने हज़रत सुलेमान को जैसा मुल्क और हशम दिया, ऐसा किसी जिन्नो बशर को नहीं दिया। जनाब बारी ताला ने फरमाया, ए फ़रिश्तों, मैंने सुलेमान को हफ्त अक़लीम की बादशाही अनायत की है और इसको नबूवत से भी सरफराज किया है, लेकिन इनको गरूर और तकब्बर बिल्कुल नहीं है, और उनको ज़रा भी कब्र होता तो मैं इनको हवा पर ले जाकर ज़मीन पर डाल देता और फिर इनको निस्तो नबूद कर डालता। बस ये कलाम हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने सुना और फिर अल्लाह के दरबार में सजदा बजा लाते, और हवा ने इनके तख्त को ज़मीन पर ले जाकर रखा जहाँ के चींटियों की बस्ती थी। जैसा कि अल्लाह ताला फरमाता है, यहाँ तक कि जब सुलेमान पहुँचे चींटियों के मैदान पर, कहा कि ए चिंटियों, घुस जाओ अपने घरों में ताकि न पीस डालें तुम को सुलेमान और इसका लश्कर, और फिर इनको ख़बर भी ना हो। बस शामोर से ये बात हज़रत सुलेमान ने सुनकर मुस्कुरा कर कहा, ये भी राहत पर शफ़क़त और मेहरबानी करती हैं। और अल्लाह ताला फरमाता है, बस मुस्कुराए हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम चुंटी की बात सुनकर। फिर उन्होंने शामोर को पकड़कर अपने हाथ की हथेली पर रख कर पूछा, ऐ शामोर, तुमने अपने लश्करों को क्यों कहा कि सुलेमान आता है? अपने अपने गारों में घुस जाओ, तुमने मुझसे क्या जुल्म देखा? इस बात को सुनकर चुंटी ने कहा, ए नबी अल्लाह, हमने आप और आपके लश्करों से कुछ जुल्म नहीं देखा, मगर इस वास्ते कि सोहून आपके लश्करों के घोड़ों की टापों के तले हम सब आ जाएं और वो टाप्स हमको हलाक कर डालें। ये कलाम हमने तो हाकत मतकद्दम के वास्ते किया था, और इस वास्ते हमने ये बात कही थी कि वो अपने अपने घरों में घुस जाएं और हलाक होने से बच जाएं। ये सुनकर हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने उनसे फरमाया, क्या तुम ऐसी ही शफ़क़तें उन पर हमेशा किया करते हो? वो बोला, हाँ जी हज़रत जी, इनकी खुशी से मेरी खुशी है और इनकी गमी से मुझको गम होता है, और इनकी गमख्वारी मुझ पर वाजिब है। अल्लाह ताला ने इसी वास्ते मुझको इन पर बादशाह बनाया है। अगर एक चुंटी भी ज़मीन के हिस्से से मर जाए तो मैं इसको वहाँ से उठाकर इसके मस्कन पर पहुँचाता हूँ। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने इससे पूछा, मुझे ये बताओ कि तुम्हारे साथ हर वक्त कितनी चुंटियाँ रहती हैं? कहा इसने कि हमारे साथ तकरीबन 40,000 चुंटियाँ रहती हैं। फिर इसके बाद हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने इससे पूछा कि सल्तनत तेरी बेहतर है या मेरी? इस वक्त चुंटी ने कहा कि मेरी बादशाही बेहतर है तुम्हारी बादशाही से, क्योंकि हवा उठाती है तुम्हारे तख्तशाही को और तख्तशाही उठाता है तुमको, और तुम इस पर बैठते हो। ये कितना बड़ा तकल्लुफ़ है तुम्हारी बादशाही में। इस बात को सुनकर हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम हंसकर इस चुंटी से कहने लगे कि तुम किस तरह जानती हो और तुम्हें ये बात किसने सिखाई है? शामोर ने कहा कि ए हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम, अल्लाह ताला ने सिर्फ़ आपको अक्ल ही नहीं दी है, यानी हम जैसे नातवान को भी ना अनायत फरमाई है। अगर आप इजाज़त फरमाएँ तो मैं चंद मसाइल आपसे दरियाफ़्त करूँ। तब हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि पूछो, क्या पूछना चाहते हो? तब शामोर ने कहा कि तुमने खुदावंद कद्दूस से सवाल किया था, कहा कि ए परवरदिगार, मग़फ़िरत कर मेरी और बख्शिश मुझको ऐसा मुल्क कर कि नालायक हो किसी को मेरे पीछे तो है सबसे ज़्यादा बख्शने वाला। तुम्हारे इस सवाल से हसद की बू आती है, और पैगम्बरों को ये हसद न करना चाहिए, क्योंकि ये उनकी शान के ख़िलाफ़ है। और ये अच्छी तरह से मालूम है कि खुदावंद कद्दूस सारे जहान का मालिक, वो जिसे चाहे बादशाह दे और जिसे चाहे ना दे। और ये ना कहना चाहिए कि ए परवरदिगार, मेरे सिवा किसी को बादशाही ना दीजिए, और ये कहना पैगम्बरों की शान से बाईद है।
چونٹی کی یہ بات سن کر حضرت سلیمان علیہ السلام کچھ خفا ہوئے۔ اس وقت چونٹی بولی، اے حضرت سلیمان، ٹھیک بات ہے، اس سے آپ کو بیزار نہ ہونا چاہیے، اور میں پھر آپ سے ایک بات پوچھتی ہوں کہ آپ اس کا جواب دیجئے۔ خدا نے جو انگشتری آپ کو دی ہے، اس کا کیا راز ہے؟ حضرت سلیمان علیہ السلام نے کہا کہ میں یہ نہیں جانتا کہ اس کا کیا بھید ہے، تم ہی بتاؤ کیا بھید ہے۔ پھر اس نے کہا کہ خدا نے تم کو سلطنت دی ہے، کاف سے کاف تک، وہ سب ایک نگینے کی قیمت ہے، تاکہ تجھ کو معلوم ہو کہ دنیا کچھ حقیقت نہیں رکھتی، اور ہوا کو اللہ تعالیٰ نے تمہارے حکم کے تابع کیا ہے۔ اس میں کیا بھید ہے؟ کیا آپ کو اس کا بھید معلوم ہے؟ یہ بات بھی سن کر حضرت سلیمان نے کہا کہ مجھے اس کا بھی بھید معلوم نہیں ہے۔ اس نے کہا، تم کو آگاہ کیا ہے کہ اس بات سے کہ بعد موت تمہیں دنیا ہوا جیسی معلوم ہوگی۔ پس حضرت سلیمان علیہ السلام اس بات کو سن کر بہت ہی روئے، اور پھر فرمایا کہ تم نے سچ کہا کہ دنیا مثل ہوا کے ہے۔ پھر چونٹی نے کہا، کیا تم جانتے ہو کہ سلیمان کے کیا معنی ہے؟ پھر حضرت سلیمان نے کہا کہ میں اس کے معنی بھی نہیں جانتا۔ وہ چونٹی بولی، اس کے معنی یہ ہے کہ تو دنیا کی زندگی میں اپنا دل مت لگا، ہر ساتھ موت کے قریب ہے۔ حضرت سلیمان نے چونٹی سے کہا کہ تو بڑی دانا و عقل مند ہے، مجھ کو کچھ نصیحت کر اور مجھے نیکوکار بنا۔ چونٹی نے کہا کہ تم کو اللہ تعالیٰ نے نبوت عطا کی ہے اور جہاں کی بادشاہی بھی دی ہے، تم رعیتوں کی نگہبانی کرو اور اپنے عدل و انصاف سے رعیت کو شاد رکھو، اور ظالم سے مظلوم کی داد لو، اور میں تو بیچاری ضعیفہ و مسکین ہوں، اپنی رعیتوں کی ہر روز خبر لیتی ہوں اور ان کا بھار اٹھاتی ہوں کہ کوئی بھی کسی پر ظلم نہ کر سکے۔ پس حضرت سلیمان علیہ السلام نے بادشاہ مور سے یہ بات سن کر وہاں سے مراجعت کرنا چاہی۔ شاہ مور نے کہا، اے حضرت سلیمان، بغیر کچھ کھائے ہوئے آپ کو یہاں سے تشریف لے جانا بے مناسب ہے، اور جو کچھ اللہ تعالیٰ نے ہم کو روزی دی ہے، اس میں سے آپ کچھ تناول فرما کر جائیے۔ یہ سن کر حضرت سلیمان علیہ السلام نے کہا، بہت اچھا۔ تب شاہ مور نے جا کر ایک ران ٹڈی کی حضرت سلیمان کے واسطے لا رکھی۔ یہ دیکھ کر حضرت سلیمان علیہ السلام ہنس کر بولے، اے شاہ مور، مجھ کو میرے لشکر سمیت ایک ران ٹڈی کی کیا ہوگی؟ اس نے کہا، حضرت، اس ایک ران کو آپ کم نہ سمجھیے اور اللہ تعالیٰ کی قدرت دیکھیے، اور اس میں بہت برکت ہے۔ اور ایک روایت سے معلوم ہوتا ہے کہ حضرت سلیمان علیہ السلام ماں اپنے لشکر کے ایک ران کو کھا کر آسودہ ہو گئے، اور پھر بھی اس میں سے کچھ باقی رہی۔ حضرت سلیمان یہ حال دیکھ کر بہت ہی متعجب ہوئے، اور پھر سجدے میں گر کر کہا، اے پروردگار، تیری قدرت بے انتہا ہے، اور تو ہی بے شک عظمت و بزرگی کے لائق ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، ماشاء اللہ، ماشاء اللہ، ماشاء اللہ۔ اللہ تعالیٰ نے کسی بادشاہ کو اتنی طاقت نہیں دی کہ وہ کمزور سے مقابلہ کر سکے، اور کسی کمزور کو بھی اتنا کمزور نہیں بنایا کہ وہ کسی بادشاہ کے ساتھ مقابلہ نہ کر سکے، بلکہ کمزور کو بھی طاقت دی ہے اور وہ اپنی بات منوانا جانتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ہر جاندار کو طاقت، عزت، مرتبہ، شان سب کچھ دیا ہے، عقل، شعور دیا ہے۔ تو ہمیں یہ نہیں سمجھنا چاہیے کہ اگر ہمارے پاس کوئی بادشاہی ہے تو ہمارے پاس زور ہے، طاقت ہے، دولت ہے، عزت ہے۔ نہیں، جو ہم سے بھی کمزور ہے ان کو بھی اللہ تعالیٰ نے ایسے ہی ہم جیسا بنایا ہے، ہم جیسی عقل، شعور سب کچھ دیا ہوتا ہے۔ بات ہوتی ہے صرف سمجھنے کی۔ تو اللہ تعالیٰ ہم سب کو دین کو، اسلام کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہم سب کو صراط مستقیم پر چلائے۔ آمین یا رب العالمین۔